कहानी को आखिर तक जरूर सुनिएगा। वो बड़े से कच्चे सहन में झाड़ू दे रही थी। जून की गर्मी की आग बरसाती धूप में उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। दुपट्टे से बार बार चेहरे पर आने वाला पसीना साफ करती और फिर काम में लग जाती। ये तो उसका रोज का मामूल था। फिर कैसी गर्मी और क्या धूप। इसी सहन में 6 साला नवाल और 4 साला हीरा उड़ती धूल मट्टी से बेनियाज खेलने में मसरूफ थी, क्योंकि गरीबों के बच्चे इस धूल मट्टी से कभी बीमार नहीं होते। उन्होंने तो आंख ही इसी माहौल में खोली थी। गरीबों के बच्चों पर ये आलूदगी असर ही कहाँ करती है। इन पर तो सिर्फ भूख असर करती है। पेट भरा हो तो ये सेहतमंद रहते, पेट खाली होना उनके लिए सबसे बड़ी बीमारी होती। वरना गरीबों के बच्चे कहाँ बीमार होते, जिनके दाएं तरफ एक कोने में किचन बना था, जो सिर्फ नाम का ही किचन था। वरना ना तो उसकी कोई 4 दीवारें थी, ना ही छत। बस वहाँ एक मट्टी का चूल्हा बना था जिस पर हांडी पक रही थी। दीवार में ही मट्टी से बड़े बड़े खाने बने थे, जिनमें बर्तनों को तरतीब से रखा गया था। ये महविश जावेद का घर था। 2 कमरे और एक बड़ा सहन ही उसकी कुल कायनात थी। इसमें वो अपने शौहर, अपनी सास और 2 बच्चों के साथ रहती थी। महविश ने बामुश्किल सिर्फ मिडिल पास किया था। 9 बहन भाइयों की फौज में वो कितना पढ़ सकती थी भला, और वो भी तब जब वो घर में सबसे बड़ी बहन हो। अभी वो 16 साल की ही तो थी जब अम्मा को उसकी शादी की फिक्र लग गई थी, और वो किसी ऐसे घर में तो पैदा हुई नहीं थी कि उससे उसकी मर्जी मालूम की जाती। तो एक दिन सफिया खाला जो रिश्ते करवाती थी जावेद का रिश्ता लेकर आई कि लड़का पूरी 5 जमातें पास है और गांव में परचून की अपनी दुकान है उसकी। अम्मा तो इतना खुश थी इस रिश्ते से कि जैसे किसी 4 फैक्ट्रियों के मालिक का रिश्ता आ गया हो। अब्बा से उन्होंने बराए नाम ही मशवरा किया था, वरना वो तो तय कर चुकी थी कि शादी करनी ही करनी है। और अब्बा की चलती ही कब थी घर में। वो तो 4 पाई पर पड़े बस देखते ही रहते थे कि हम जिंदा हैं, भूख से मरे नहीं अभी। अब्बा को तो शुगर ने खा लिया था, वरना वो बहुत मेहनत करने वाले इंसान थे। अगर वो बीमार ना होते तो महविश शायद आगे भी पढ़ लेती। मगर इधर अब्बा बीमार हुए और उधर अम्मा ने महविश को स्कूल से उठवा लिया कि अपने छोटे बहन भाइयों को संभालो, तुझे कौन सा पढ़कर ऑफिसर लग जाना है। बर्तन ही तो धोने होते हैं अगले घर जाकर। तो अम्मा सारा दिन बड़े बड़े घरों में काम करती और महविश अपने छोटे बहन भाइयों को संभालती रहती। महविश के दिल में अक्सर सवाल आता था कि जब गरीबों के पास बच्चों को खिलाने और पहनाने को कुछ नहीं होता तो वो इतने बच्चे पैदा ही क्यों करते हैं। क्या वो गुर्बत से इतना थक चुके होते हैं कि वो चाहते हैं कि उनकी गुर्बत बांटने के लिए भी तो कोई हो। सो वो बहुत सारे बच्चे पैदा कर लेते हैं। किसी के बदन पर पूरे कपड़े नहीं तो किसी के पाँव में जूते नहीं, और किसी का पेट नहीं भरा कि रोटी कम पड़ गई। क्या ये आधी अधूरी जिंदगी देने के लिए गरीब माँ बाप इतने बच्चे पैदा कर लेते हैं। महविश, ओ महविश, कहाँ मर गई हो। सारा दिन काम करके थका हारा घर आया हूँ, भूख से बुरा हाल है, और तू इतनी सुस्त है कि शोहर को अभी तक खाना ही नहीं दिया। पता नहीं घर फारिग क्या करती रहती है, जो खाना भी वक्त पर नहीं मिलता। जावेद कुछ देर पहले ही घर आया था और अब आते ही हमेशा की तरह बोलना शुरू हो चुका था। हाँ हाँ, मैं तो घर में फारिग पड़ी रहती हूँ। घर के काम तो मुलाजिम आकर कर जाते हैं जो तूने मुझे रख के दिए हैं। सबर नाम की कोई चीज नहीं। जावेद अगर गुस्से का तेज था तो महविश भी हर बात का जवाब देना अपना फर्ज समझती थी। पहले पहल वो खामोशी से सब सुन लेती थी, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी भी बर्दाश्त जवाब देने लगी थी। बस जुबान ही तो चलाना सिखाई है तेरी माँ ने, और कुछ सिखाया भी है भला। और ये क्या बनाया है। शोरबा ही शोरबा। जावेद ने सालन को महविश की तरफ करते हुए पूछा। दाल बनाई है। अम्मा की टांगे दबाने में मसरूफ थी तो ज्यादा गल गई है, तभी शोरबा सा बन गया। अब मुझे ये जता रही हो कि मेरी माँ की खिदमत करते हुए सालन खराब हो गया। पौड़ औरत, पहले कौन सा खाना बनाना आता है तुझे। पता नहीं क्या कसूर था मेरा जो तेरी माँ ने मेरे पल्ले बांध दिया। मुझे ये हर वक्त मेरी माँ को बुरा भला मत कहा कर जावेद। मैं तुम्हारी माँ को कुछ कहा ना तो तुझे बड़ी मिर्चें लगनी। फिर तो क्यों ना कहूँ तेरी माँ को कुछ। अपनी निकम्मी बेटी मेरे सर थोप दी, जिसे कोई काम ढंग से नहीं करना आता, और ऊपर से तूने मुझे दिया ही क्या है आज तक। 2 बेटियां पैदा कर दी है मेरे लिए, और बेटा तू दे नहीं सकी मुझे। बात करती हूँ, बेटा पैदा करना मेरे इख्तियार में नहीं, ये तो रब सोने के काम होते हैं जावेद। और ये बेटियां मेरी अकेली की तो नहीं, तुम्हारी भी हैं। अल्लाह ने रहमतें दी हैं, तू नाशुक्री क्यों करता है।
तेरी ही हैं ये बेटियां, मुझे सबक मत पढ़ा, बस इतना याद रख, अगर इस दफा बेटा ना हुआ ना तो मेरी तरफ से फारिग ही है, ले जाना अपनी इन रहमतों को साथ ही, मुझे नहीं जरूरत इनकी, मुझे बेटा चाहिए जो मेरा सहारा बने, दुकान पर मेरे साथ बैठे। बेटियों का क्या है, कल को चली जाएंगे अपने घर, बेटे तो साथ रहते हैं उम्र भर। ये तू क्या कह रहा है जावेद, तू मुझे और बच्चों को हमेशा के लिए छोड़ देगा सिर्फ बेटे के ना होने की वजह से? हाँ छोड़ दूंगा। अम्मा देख रही है आप, ये जावेद क्या कह रहा है? उसने कमरे से आती सास को मुखातिब किया। हाँ तो ठीक ही तो कह रहा है मेरा पुत्र, इस दफा तो बेटा ही होना चाहिए, वरना हमें तो माफ ही करना। अरे मेरा बेटा सारी उम्र कमाता रहेगा और ये बेटियां सारा कुछ लेकर अगले घर की हो जाएंगी, मेरे बेटे को तेरी बेटियां खा जाएंगी, बुढ़ापे में कौन बनेगा सहारा इसका? तो क्या चाहती है, मेरा बेटा अकेला ही सारी जिंदगी मेहनत करता रहे और इसका कोई हाथ बटाने वाला ना हो? मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, इस दफा भी बेटी हुई तो मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करूंगी, तू तैयार रहना उसके लिए। अम्मा अगर आपकी कोई बेटी नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आप दूसरों की बेटियों को कुछ समझे ही ना, अपने बेटे को समझाने की बजाय आप इसका साथ दे रही हैं। आप तो हमेशा से यही चाहती हैं कि किसी भी तरह मैं इस घर से चली जाऊं और आप उस शबाना को दुल्हन बना के ले आए। अगर वो इतनी ही अच्छी लगती थी आपको तो पहले ही ब्याह के ले आते, मेरी जिंदगी बर्बाद करने की क्या जरूरत थी? कितनी संगदिल हैं आप। ये बेटियां मैंने अकेली ने पैदा नहीं की जो आप धमकियां दे देते हैं मुझे, या आपके बेटे की जिम्मेदारियां हैं, उसे कहे इन्हें पूरा करे। खबरदार जो मुझे किसी ने घर से निकालने की कोशिश भी की। अरे जावेद लानत है तेरी गैरत पर, तेरी बीवी तेरे सामने मुझसे जबान दराजी कर रही है और तू मुंह देख रहा है इसका। अम्मा मैं देख रहा था कब तक बोलती है ये, अब तू देख मैं क्या हाल करता हूँ इसका। चारपाई से उठा और महविश को बालों से पकड़कर अंदर ले गया। अम्मा खड़ी सब देखती रही, उन्होंने रोका नहीं। जावेद कमरे में जाकर उसे मार रहा था मगर अम्मा खामोशी से आकर चारपाई पर बैठ गई। महविश की चीखों की आवाज से भी उनके इत्मीनान में फर्क न आया। ये कोई नई बात नहीं थी। महविश जब भी कुछ बोलती थी जावेद ऐसे ही उसे बेदर्दी से पीटा करता था, और जब वो अपने घर चली जाती तो उसकी अपनी सगी माँ उसकी एक ना सुनती और उल्टा उसे ही समझा कर दोबारा भेज देती। मेरी 2 वक्त की रोटी भारी थी तुझ पर अम्मा, जो इतनी छोटी सी उम्र में ब्याह दिया मुझे। अब जो रह गई है उन पर रहम करना, उन्हें किसी जावेद जैसे जालिम मर्द से ना ब्याह देना, वरना वो भी मेरी तरह हर दूसरे दिन तेरी चौखट पे आकर बैठी होंगी। महविश को जावेद ने घर से निकाल दिया था और अब वो माँ से शिकवा कर रही थी। महविश तेरे बाप ने मुझे किसी खजाने पर नहीं बिठा रखा कि सारी उम्र तुम लोगों को पालती रहूं। अरे तुम लड़कियां तो मेरा सारा खून पी गई हो, तेरी फिक्र सर से उतारी तो बाकी गले को पहुंच गई है, और तू भी हर दूसरे दिन आ जाती हो अपना घर बार छोड़कर। मैं तेरी फिक्र करूं या जो रह गई है उनका कुछ सोचूं? और तू शोहर की 4 बातें नहीं बर्दाश्त कर सकती और आ जाती हो मुंह उठा के माँ के घर। अरे क्या हुआ, वो तुझे मारता है तो 2 वक्त की रोटी भी तो वही देता है तुझे। मेरी बात कान खोलकर सुन ले महविश, अपना सामान पकड़ और घर जा, और आज के बाद तुझे वो जितना भी मार ले इस घर का रुख मत करना। हमने तुझे ब्याह दिया है, अब वही तेरा घर है, और तू अनोखी औरत नहीं जिसका शोहर उसे मारता है। अरे हमारे गांव में तो औरतें सारी जिंदगी शोहर से मार खाती हैं मगर उसका दर्द नहीं छोड़ती। अब अपनी बच्चियों को ले और जा अपने घर। जाती हूँ अम्मा, और मेरी भी बात सुन ले, अब वो मुझे जान से भी मार देंगे ना तो तेरे सामने आकर नहीं रोंगी। पता चल गया है मुझे, औरत का कोई घर नहीं होता। पहले वो माँ बाप के घर रहती है, फिर शोहर के। औरत का घर सिर्फ कब्र होती है, सिर्फ कब्र। महविश ओ महविश किधर है तू, मेरे कपड़े निकाल दे मैं नहा लूं। जावेद घर में दाखिल होते हुए बोला। अम्मा उसकी आवाज सुनकर उसकी तरफ बढ़ी। वो अपने कमरे में आराम कर रही है। जावेद दोपहर को एक और बेटी को जन्म दिया है उसने। मैंने कहा था तुझसे, ये तेरी झोली में सिर्फ बेटियां डाल सकती है जिनका बोझ उठाते उठाते तू बूढ़ा हो जाएगा और बुढ़ापे में तेरा कोई सहारा नहीं होगा। पहले 2 कम थी, जो तीसरी भी आ गई। मैं बता रही हूँ तुझे जावेद, मैं इसे और बर्दाश्त नहीं करूँगी। मुझे पोता चाहिए, मैं तेरी शबाना से शादी करूँगी, बस कह दिया मैंने। तू फिक्र ना कर अम्मा, सुबह ही इसका इंतजाम करता हूँ। महविश ये पकड़। जावेद ने कुछ कागजात उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। ये क्या है जावेद? ये तलाकनामा है। मैंने तुझे पहले ही कहा था कि इस बार बेटा ना हुआ तो मैं तुझे तलाक दे दूंगा। अब उठा अपनी बेटियों को और जा मेरे घर से। मैं जावेद नजीर अपने पूरे होशो हवास में तुझे तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। वो अपना फैसला सुनाकर कमरे से निकल गया और वो बस उसे जाता देखती रही। बेटियों को जन्म देना उसका जुर्म बन गया था
اور جس کی سزا اسے سنائی جا چکی تھی۔ میں اپنا گھر بچا لیتی، اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں بیٹی کو بیٹا بنا لیتی۔ 4 ماہ بعد وہ چارپائی پہ بیٹھی ماں کے ساتھ سبزی بنا رہی تھی۔ اسی چارپائی کے ساتھ کپڑا باندھ کر جھولا بنایا گیا تھا جس میں 4 ماہ کی ننھی مشال سو رہی تھی۔ مہوش، میں تجھ سے ایک بات کرنا چاہتی ہوں، غور سے سن۔ ماں نے اسے متوجہ کرنا چاہا۔ بول اماں، سن رہی ہوں۔ ہائے مہوش، مجھے نہیں پتا تھا تو اتنی نصیب و جلی نکلے گی۔ 3 بچیاں لے کر ماں کے گھر ڈیرے ڈال لیے تو نے۔ خیر، اب جو ہونا تھا ہو گیا۔ وہ تیری خالہ صفیہ ہے نا، وہ بتا رہی تھی کہ اس کے پاس ایک رشتہ ہے تیرے لیے۔ لڑکے کا نام منیب ہے، اس کا اپنا کاروبار ہے، اچھا بھلا بنگلہ ہے، گاڑی ہے۔ تو کیا کہتی ہے اس بارے میں؟ اماں، وہ مجھے غریب سے کیوں شادی کرے گا؟ اس کے پاس تو سب ہے۔ وہ مہوش، اس کی نا بیوی مر گئی ہے، 5 سال کا ایک بچہ ہے اور بوڑھی ماں۔ اس کی ماں چاہتی ہے کہ اپنے جیتے جی اپنے بیٹے کا گھر بسا جائے۔ اسے بس ایسی لڑکے کی ضرورت ہے جو ان کے گھر اور بچے کو سنبھال سکے۔ انہیں تیری بیٹیوں سے بھی کوئی اعتراض نہیں۔ ان کے برابر کے لوگ تو اپنی لڑکی کی شادی کسی شادی شدہ اور ایک بچے کے باپ سے تو کریں گے نہیں، تبھی تیرا رشتہ مانگا انہوں نے۔ اماں، مجھے نہیں کرنی شادی، ایک دفعہ کر کے بھگت رہی ہوں، دوبارہ اپنی قسمت نہیں آزمانا چاہتی۔ اگر اتنی ہی قسمت اچھی ہوتی نا تو پہلے ہی سکھ مل جاتا۔ میں لوگوں کے برتن دھو کر اپنی بچیوں کو پال لوں گی، مجھے نہیں کوئی شادی وادی کرنی۔ تیرا دماغ تو ٹھیک ہے مہوش، کیا ساری عمر ادھر بیٹھی رہے گی؟ تو ادھر رہی تو تیری بہنوں کا کوئی بیانے نہیں آئے گا۔ بڑی بہن طلاق لے کر گھر میں بیٹھی ہونا تو چھوٹی بہنوں کے رشتے نہیں آتے۔ اپنا نہ صحیح اپنی بہنوں کا ہی خیال کر لے۔ ارے تیرا تو باپ بھی مر گیا، اب میں اکیلی کیا کیا کروں؟ خدا کے لیے میری بات مان لے، ورنہ تیری بہنیں بیٹھی بوڑھی ہو جائیں گی، کوئی پوچھے گا بھی نہیں۔ اماں، تو نے میری پہلے کب سنی تھی جو آپ سنے گی؟ کر لے اپنی مرضی، جس سے چاہے کر دے شادی، مگر ایک بات یاد رکھنا، اگر اس شخص نے بھی میرے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جو وہ منحوس جاوید کرتا تھا تو میں تیرے در پہ نہیں آؤں گی، بلکہ کسی ٹرک کے نیچے آ کر اپنی جان دے دوں گی اور بچوں کو بھی ساتھ لے کر مروں گی۔ 1 ہفتے بعد مہوش کا سادگی سے نکاح کر کے رخصت کر دیا گیا اور اب وہ منیب کے کمرے میں بیٹھی اپنی ماضی کی زندگی کو سوچ رہی تھی۔ سرخ رنگ کا دوپٹہ اوڑھے، میک اپ کے نام پر صرف لپسٹک لگائے وہ گمسم سی دیواروں کو گھور رہی تھی۔ دل میں 100 طرح کے وسوسے آ رہے تھے، نہ جانے وہ شخص کس طبیعت کا ہوگا، میری بیٹیوں کے ساتھ کیا سلوک کرے گا، کیا وہ انہیں قبول کر لے گا؟ نکاح کے وقت اس نے عہد تو کر لیا تھا، مگر کیا وہ اسے نبھائے گا بھی؟ وہ مکر تو نہیں جائے گا؟ اگر وہ مکر گیا اور میری بیٹیوں کو نہ اپنایا تو میں کیا کروں گی؟ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم تھی جب دروازہ کھلا اور منیب چھوٹے سے بچے کی انگلی پکڑے اندر داخل ہوا۔ السلام علیکم، منیب نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ مہوش، یہ میرا بیٹا ہے، حمزہ نام ہے اس کا، آج سے یہ تمہارا بھی بیٹا ہے۔ حمزہ، ماما سے ملو۔ 5 سالہ حمزہ نروس ہوتا مہوش کی طرف بڑھا، جس نے اسے پیار سے گود میں بٹھا لیا۔ ماشاءاللہ، بہت پیارا بیٹا ہے آپ کا، اور یہ میرا ہی بیٹا ہے آج سے، مہوش نے اس کے گال پر پیار کرتے ہوئے کہا۔ ماما، کیا آپ اب یہی رہیں گی ہمارے ساتھ؟ ہمیں چھوڑ کر تو نہیں جائیں گی نا؟ میری پہلی ماما بھی چلی گئی تھی اور اب تک نہیں آئی۔ ننھے حمزہ نے چہرہ اٹھا کر مہوش سے سوال کیا، جو اس چھوٹے سے بچے کی آنکھوں میں ماں کے لیے نمی دیکھ چکی تھی۔ نہیں بیٹا، میں تمہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، یہی رہوں گی تمہارے پاس ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، مہوش نے اسے ساتھ لگاتے ہوئے کہا، جبکہ منیب مسکراتے ہوئے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ حمزہ، اب دادو کے پاس جاؤ، وہ انتظار کر رہی ہے۔ تم نے کہانی بھی تو سننی ہے نا؟ حمزہ مہوش کی گود سے نکل کر بھاگ کر کمرے سے نکل گیا۔ مہوش، میں تمہاری ماضی کی زندگی کے بارے میں کوئی سوال نہیں کروں گا، نہ ہی مجھے اس سے کوئی سروکار ہے۔ تم میری بیوی ہو، یہی تمہاری پہچان۔ اب میں تمہاری بیٹیوں کو باپ کی طرح پیار دوں گا، انہیں پڑھاؤں گا، لکھاؤں گا، ان کی ہر جائز خواہش پوری کروں گا۔ یہ گھر اب تمہارا اور ان کا ہی ہے، مگر اس کے بدلے تم سے ایک ہی چیز چاہیے مجھے۔ میں چاہتا ہوں تم میرے بیٹے کو اس کی ماں لوٹا دو۔ میرا بیٹا بن ماں کے مرجھا سا گیا ہے، میں چاہتا ہوں وہ پہلے کی طرح ہنسے کھیلے اور اپنی زندگی کی طرف لوٹ آئے، اسے ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دینا۔ مہوش، بس یہی گزارش ہے تم سے، کیا تم میرا مان رکھو گی؟ آپ بے فکر ہو جائیں منیب،
حمزہ کو میں ماں کی طرح چاہوں گی، آپ کو کبھی بھی شکایت کا موقع نہیں ملے گا، مجھ پر بھروسہ رکھے۔ مہوش نے اسے یقین دلایا، جس نے ہلکے سے اسبات میں سر ہلا کر جواب دیا، السلام علیکم مہوش۔ منیب جو ابھی دفتر سے آیا تھا، کمرے میں آتے مہوش کو سلام کیا، جو مشال کو سلا رہی تھی۔ وعلیکم السلام، میں پانی لاتی ہوں آپ کے لیے۔ مہوش جو اٹھنے لگی تھی، منیب نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھ کر کہا، یہ کیا حلیہ بنا رکھا ہے تم نے؟ منیب نے حیران ہوتے ہوئے کہا، کیونکہ مہوش نے بالوں کو خوب تیل لگا کر چٹیاں بنا رکھی تھی اور لمبی سی چادر سے خود کو لپیٹ رکھا تھا۔ میک اپ سے آری چہرہ، وہ کوئی ایک دن دلہن لگ ہی نہیں رہی تھی۔ کیا ہوا منیب؟ اف مہوش، یہ کیا تم کام کرنے والی ماں سی بنی ہوئی ہو؟ بلکہ ہمارے گھر جو کام والی آتی ہے وہ بھی تم سے ذرا بہتر دکھائی دیتی ہے۔ تم میرے ساتھ پارلر چلو، ساتھ میں کچھ ڈریسز بھی لیں گے، میں اس حلیے میں بالکل نہیں دیکھنا چاہتا تمہیں، چلو فوراً۔ اور پھر وہ مہوش کو اپنے ساتھ لے گیا۔ اسے پارلر میں چھوڑنے کے بعد وہ بچوں کو لے کر مختلف جگہوں پر گھومتا رہا۔ نوال اور ہیرا زندگی میں پہلی بار یوں کسی کے ساتھ باہر نکلی تھی اور اتنی خوبصورت جگہ دیکھ کر وہ بہت خوش ہو رہی تھی۔ انہیں لگتا تھا وہ پہلے کسی اور دنیا میں رہتی تھی اور یہ کوئی اور دنیا ہے۔ حمزہ بھی ان کے ساتھ بہت اچھا فیل کر رہا تھا۔ بچوں کو انجوائے کروا کر وہ واپس گاڑی پارلر کی طرف لایا اور مہوش کو فون کیا، جو اس نے نکاح سے پہلے اسے گفٹ کیا تھا۔ چند لمحوں بعد ہی وہ پارلر سے آتی دکھائی دی۔ منیب جو گاڑی سے باہر کھڑا انتظار کر رہا تھا، مہوش کو آتا دیکھ کر ایک لمحے کے لیے حیران ہوا تھا، پھر اس کے چہرے پر خوشگوار سی مسکراہٹ رنگ گئی، کیونکہ مہوش پہلے والی مہوش تو لگ ہی نہیں رہی تھی۔ سیاہ گنے لمبے بال کمر پر جھول رہے تھے، بلیک شفون کی ساڑی پہنے، اس کے ساتھ ریڈ لپسٹک لگائے، اونچی سی ہیل کے ساتھ وہ شرماتی ہوئی اس کی طرف آ رہی تھی۔ مہوش، یہ تم ہی ہو؟ واہ، تم تو بہت پیاری ہو، مگر اپنا خیال نہ رکھ کے خود کو اپنی عمر سے 10 سال بڑی بنا رکھا تھا تم نے۔ اب کان کھول کے سن لو، بالکل ایسے ہی تیار ہو کر رہنا، اپنی کیئر کیا کرو، سمجھی؟ منیب نے مسکراتے ہوئے نصیحت کی اور گاڑی کا فرنٹ ڈور کھول کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا، اور پھر وقت گزرتا گیا۔ وقت تو ہوتا ہی گزر جانے کے لیے۔ آج مہوش کو اس گھر میں آئے 2 ماہ ہو چکے تھے۔ منیب بہت اچھا شوہر ثابت ہوا تھا، وہ اس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ اس کے سر میں درد بھی ہوتا تو وہ اسے کوئی کام نہ کرنے دیتا، اسے آرام کی تلقین کرتا۔ مہوش کو اپنی ماضی کی زندگی یاد آتی تو بے اختیار منہ سے شکرانے کے کلمات ادا ہوتے۔ وہ مشکل وقت تھا جو اب نہیں رہا تھا۔ منیب کے ساتھ بہت خوش تھی۔ منیب نے بچیوں کو حمزہ کے ساتھ ہی اسکول داخل کروا دیا تھا۔ وہ نوال اور ہیرا کی ہر ضرورت کا خیال رکھتا، ہر ویکینڈ کو وقت نکال کر انہیں کہیں نہ کہیں گھمانے لے جاتا، اور بچے تو پھر پیار کے بھوکے ہوتے ہیں، جہاں پیار اور توجہ ملی وہیں کے ہو جاتے ہیں، اور منیب یہ دونوں چیزیں انہیں دے رہا تھا۔ نتیجے کے طور پر وہ منیب کے ساتھ بہت اٹیچ ہو چکی تھی۔ منیب جب گھر آتا تو حمزہ کے ساتھ ساتھ وہ بھی بابا بابا کہتی منیب سے لپٹ جاتی، اور منیب بھی ایک ایک کو اٹھا کر پیار کرتا۔ مہوش یہ سب دیکھ کر دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرتی۔ اس کے تمام خدشات غلط ثابت ہوئے تھے۔ منیب اس کی بیٹیوں کو باپ والا پیار دے رہا تھا، وہ پیار جو ان کے سگے باپ نے بھی نہ دیا تھا۔ وہ تو ان کو بوجھ سمجھ کر اپنی زندگی سے نکال چکا تھا، اور منیب وہ انسان تھا جس نے یہ بوجھ بڑی ہنسی خوشی اٹھا لیا تھا۔ حمزہ اپنی ماں اور بہنوں کو پا کر بہت خوش تھا۔ اس کی بور زندگی خوشگوار ہو چکی تھی۔ اسکول سے آنے کے بعد وہ نوال اور ہیرا کے ساتھ کھیلتا رہتا، اور وہ دونوں بھی اپنے چھوٹے بھائی سے بہت پیار کرنے لگی تھی۔ مہوش بھی حمزہ کا بہت خیال رکھتی، اس نے اپنے وعدے کے مطابق حمزہ کو ماں جیسا پیار دیا تھا۔ منیب کی والدہ بہت ہی شفیق عورت تھی، انہوں نے کبھی بھی مہوش کے ساتھ ساس والا رویہ نہ رکھا تھا۔ وہ اسے بیٹی بیٹی کہہ کر بلاتی، اور مہوش بھی ان کی بہت عزت کرتی۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے وہ ان سے ضرور پوچھتی، جواب پہ وہ بیٹی یہ تمہارا ہی گھر ہے کہہ کر اسے اپنی مرضی کرنے کو کہتی۔ مختصر یہ کہ مہوش کو اس کے صبر کا صلہ پیار کرنے والے شوہر اور ماں جیسی ساس کی صورت میں مل چکا تھا، اور وہ اپنی زندگی سے بہت مطمئن تھی۔ مہوش، ارے بھائی کہاں ہو تم؟ ادھر کچن میں ہوں، آ جائے۔ مہوش نے کچن سے ہی آواز لگائی۔ مہوش، تمہیں پتا ہے کیا ہوا؟ آج ملک کی بہت بڑی کمپنی کے ساتھ بزنس ڈیل ہوئی ہماری، وہ لوگ ہمارے ساتھ بزنس میں پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے یقین نہیں تھا وہ لوگ اتنی جلدی مان جائیں گے۔ اب تم دیکھنا ہمارا بزنس دنوں میں ترقی کرے گا، میں بہت خوش ہوں۔ مہوش،
یہ سب ہماری بیٹیوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ نوال، ہیرا، مشال جب سے میری زندگی میں آئی ہے میرے گھر پر اللہ کی رحمتیں نازل ہو رہی ہیں۔ میرے سالوں سے الجھے ہوئے معاملات خود بخود حل ہوتے جا رہے ہیں۔ جب تم سے شادی کی تھی تو میرا بزنس ڈوب رہا تھا، مگر اب دوبارہ سے سب ٹھیک ہو گیا ہے۔ اس سب کی وجہ ہماری بچیاں ہیں۔ واقعی بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں۔ کہاں ہیں وہ؟ میں آج انہیں باہر لے کر جاؤں گا اور بہت ساری شاپنگ بھی کرواؤں گا۔ نوال، ہیرا کہاں ہو دونوں؟ وہ بچیوں کو آواز دیتا کچن سے نکل گیا اور مہوش آنکھوں میں آنسو لیے وہیں کھڑی رہی۔ کون تھا یہ شخص؟ کیا یہ بھی اسی دنیا کا مرد ہے؟ اگر ایسا ہے تو وہ جاوید کون تھا پھر؟ کیا وہ بھی اسی دنیا کا تھا جس نے میری بیٹیوں کو کبھی گود میں بھی نہیں اٹھایا تھا، جس نے اپنی سگی بیٹیوں کو کبھی پیار نہیں کیا تھا، کبھی شفقت سے سر پہ ہاتھ نہ رکھا تھا، کبھی لاڈ نہیں اٹھائے تھے، بلکہ ان کے پیدا ہونے کی وجہ سے مجھے ان سمیت گھر سے نکال دیا تھا؟ اور ایک منیب ہے جس کی یہ سگی بیٹیاں نہیں، مگر کیا کبھی لگا کہ وہ واقعی اس کی سگی نہیں؟ وہ تو ان سے ایسے پیار کرتا جیسے یہ اس کی سگی اولاد ہو۔ منیب بہت شکریہ میرے بچوں کو ان کا باپ لوٹانے کے لیے۔ میں ساری عمر بھی آپ کی خدمت کرتی رہوں تو آپ کا میری بیٹیوں کے لیے پیار کا صلہ نہیں دے سکتی۔ آپ بہت اچھے ہیں منیب، آپ بہت اچھے ہیں۔ اللہ ہم پر آپ کا سایہ ہمیشہ رکھے۔ وہ نم آنکھیں لیے سوچ رہی تھی جب اس نے منیب کو بچوں کے ساتھ باہر جاتے دیکھا۔ وہ آنسو صاف کرتی مسکرا کر دوبارہ کھانا بنانے میں مصروف ہو گئی۔ چند سالوں بعد منیب نے بچوں کو ان کے پسند کے فیلڈ میں جانے کے لیے نہ صرف مکمل آزادی دی بلکہ ہر ایک کو بھرپور طریقے سے سپورٹ بھی کیا۔ نوال کو ڈاکٹر بننے کا شوق تھا، سو وہ آج کل میڈیکل کالج میں اپنا آخری سال مکمل کر رہی تھی۔ ہیرا اور حمزہ کو بزنس میں انٹرسٹ تھا، سو وہ دونوں بزنس پڑھ رہے تھے۔ بچپن سے ہی ان دونوں کی اکثر آتے ملتی تھی، جہاں وہ بہت زیادہ لڑتے تھے وہیں ایک دوسرے کا خیال بھی بہت رکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ منیب اور مہوش نے دونوں کی منگنی کر دی تھی، کیونکہ وہ اپنے بچوں کی ایک دوسرے کے لیے پسندیدگی دیکھ چکے تھے اور شادی نوال کے بعد ہی کر دی تھی۔ اب آ جاتے ہیں سب سے چھوٹی اور گھر بھر کی رونق مشال کی طرف۔ سب کی لاڈلی ہونے کی وجہ سے اس کے شوق بھی نرالے ہی تھے، بلکہ صبح کو کچھ اور بننا چاہتی اور شام کو اپنا کیا ہوا فیصلہ بدل ڈالتی۔ اس کی سمجھ میں ہی نہیں آتا کہ وہ کس فیلڈ میں جائے۔ جب منیب اس سے کچھ پوچھتا تو وہ اپنے شوقوں کی لمبی فہرست ان کے سامنے رکھ دیتی کہ مجھے اس فیلڈ میں بھی جانے کا شوق ہے، اس میں بھی۔ اور منیب ہنستے ہوئے کہتا جس دن تم ایک ڈیسائیڈ کر لو مجھے بتا دینا۔ منیب کا شمار اب شہر کے سب سے بڑے بزنس مین میں ہوتا تھا۔ اس کے کاروبار نے بہت ترقی کر لی تھی اور آج بھی اس ترقی کی وجہ مہوش کی بیٹیوں کو سمجھتا ہے۔ مہوش اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ ایک پرسکون زندگی گزار رہی تھی۔ منیب کے ساتھ شادی کا فیصلہ بہت اچھا ثابت ہوا تھا۔ منیب نے اس کی بیٹیوں کو واقعی باپ بن کر پالا تھا۔ مہوش اپنی بیٹیوں کو یوں آگے بڑھتا دیکھتی تو بے اختیار منیب کے لیے دل سے دعائیں نکلتی اور بچیاں بھی اپنے بابا پر جان دیتی تھی۔ باجی، باہر کوئی آدمی آپ سے ملنے آیا ہے، کہتا ہے مہوش بی بی کو بلا دو۔ ملازمہ نے کمرے میں آ کر اطلاع دی۔ کون ہے وہ؟ کیا نام بتایا؟ باجی نام تو نہیں پوچھا میں نے، ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا ہے۔ شکل سے بڑا ہی کوئی غریب بندہ لگ رہا ہے، شاید اسے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ آپ ایسے لوگوں کی مدد کرتی جو رہتی ہیں، اس نے بھی سنا ہوگا تبھی آ گیا۔ سیما کتنا بولتی ہو تم، اور ہر دوسرے بندے کو لا کر ڈرائنگ روم میں مت بٹھا دیا کرو، وہ بھی نام پتہ پوچھے بغیر۔ اب جاؤ آتی ہوں۔ آنکھوں پہ نظر کی اینک لگائے، سر پر سلیقے سے دوپٹہ لیے، دونوں کندھوں کے گرد چادر ڈالے، وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترتی ڈرائنگ روم کی طرف آئی۔ السلام علیکم۔ جی فرمائے، مہوش نے اندر آتے ہوئے کہا، اور جب سامنے بیٹھے شخص پر اس کی نظر پڑی تو ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گئی۔ وہ جاوید تھا جو شکل سے ہی صدیوں کا بیمار لگ رہا تھا۔ مہوش مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے اور بچوں کے ساتھ بہت برا کیا تھا، جس کی سزا مجھے آج تک مل رہی ہے۔ تم جاؤ یہاں سے، یہ میرے شوہر کا گھر ہے، اسے تمہارا آنا اچھا نہیں لگے گا۔ مہوش نے مضبوط لہجے میں کہا، میں چلا جاؤں گا، بس تم مجھے معاف کر دو تاکہ میں سکون کی موت مر سکوں۔ تمہارے اور بچوں کے جانے کے بعد میرے گھر میں کبھی سکون کا لمحہ نہ آیا۔ اللہ نے مجھے 5 بیٹے دیے ہیں، مگر مجھے سکھ کسی ایک کی طرف سے بھی نہ ملا۔ سب اپنی مرضی کے مالک ہے، میری کوئی بھی نہیں سنتا۔ میں چارپائی پہ پڑا کھانستا رہتا ہوں اور وہ مجھے پانی کا بھی نہیں پوچھتے۔ اگر کچھ بولوں تو آگے سے اتنا سناتے کہ میں خود ہی
शर्मिंदा हो जाता हूँ। कहते तूने हमें दिया ही क्या है, लो मुझे कहते हैं मैंने उन्हें दिया ही क्या है। अपनी सारी जिंदगी इनको पालने में लगा दी कि कल को मेरा सहारा बनेंगे, मगर उन्होंने तो मुझे ही बेसहारा कर दिया। बच्चे हो गए उनके तो घर छोटा पड़ गया और मुझे कोई फालतू चीज समझ के ओल्ड होम में डाल गए हैं। तुम वही काट रहे हो जावेद जो तुमने बोया था, अब शिकवा कैसा। तुमने अल्लाह की रहमत ठुकराई थी, तुम खुश कैसे रह सकते थे। तुम्हें वही मिला है जो तुमने मांगा था। मैं तुम्हें माफ करने वाली कौन होती हूँ। माफी मांगनी है तो अल्लाह से मांगो। अब तुम जा सकते हो। महविश जाने के लिए मुड़ी जब उसने उसे पुकारा, महविश मुझे एक बार मेरी बच्चियों से मिला दो, मैं कैंसर का मरीज हूँ, पता नहीं कब मर जाऊँ। जाते हुए अपनी बेटियों से मिलना चाहता हूँ। तुम्हारा एहसान होगा मुझ पर, तुम बाप हो उनके, मैं तुम्हें उनसे मिलने से रोक नहीं सकती, हालांकि तुमने कभी बाप होने का हक अदा नहीं किया। खैर सीमा, सीमा कमरे से बच्चों को बुलाओ। महविश ने वहीं से सीमा को आवाज लगाई और खुद रंजीदा चेहरा लिए खड़ी रही। कुछ ही देर में वो तीनों आ गई थी और अब हैरत से सामने खड़े बदहाल शख्स को देख रही थी। जी मामा, आपने क्यों बुलाया? नवाल ने माँ से पूछा। नवाल, हीरा, मिशाल, ये तुम्हारा बाप है, तुम लोगों से मिलने आया है, महविश ने बताया, जबकि सब लड़कियों के चेहरे पर हैरत ही हैरत थी। जावेद आगे बढ़कर सबसे मिला, उनके सर पे हाथ रखा, आंसू खुद ही आंखों से रवा थे। ये वो बेटियां थी जिसके पैदा होने पर वो महविश से झगड़ता था, जिन्हें उसने अपने घर से निकाल दिया था और रो रहा था, मगर नवाल, हीरा और मिशाल खामोश सी खड़ी थी। उन्हें इस शख्स के लिए कोई हमदर्दी, कोई एहसास नहीं महसूस हो रहा था। और होता भी कैसे? बच्चों को पैदा कर लेना ही तो सब कुछ नहीं होता, बल्कि इनको सीने से लगा कर रखा जाए, उन्हें प्यार, मोहब्बत और शफकत दी जाए, उनके लिए कुर्बानियाँ दी जाएं, सर्द गर्म हवाएं बर्दाश्त की जाएं, तो तब ही तो बच्चों के दिल में वालिदैन के लिए मोहब्बत और एहसास पैदा होता है ना। और जावेद ने तो इनमें से कुछ भी नहीं उनके लिए किया था, फिर वो अपने सगे बाप के लिए कैसे कुछ महसूस करती। वो रोता और माफिया मांगता वहाँ से चला गया, जबकि वो तीनों खामोशी से माँ से लिपट गई। बाबा जान, मुझे आपसे कोई बात करनी है। नवाल मुनीब के साथ सोफे पर बैठती हुई बोली। हाँ मेरी गुड़िया, बोलो, क्या बात करनी है। मुनीब ने रिमोट से टीवी बंद कर दिया और नवाल की तरफ मतवज्जा हुए। बाबा जान, आपको ये तो पता है उस दिन हमारा बाप जावेद आया था। जी बेटा, फिर बाबा जान, मैं चाहती हूँ आप उन्हें ओल्ड होम से ले आएं और उन्हें अस्पताल में दाखिल करवा दें, उनका इलाज करवाएं। आपने ही तो सिखाया है ना, जब कोई मुश्किल में हो तो ये ना सोचो उसने तुम्हारे साथ क्या किया था, बल्कि ये सोचो कि अब तुमने क्या करना है, क्योंकि जो अगले ने किया होता है वो उसका ज़र्फ होता है और जो आप करते हैं वो आपका ज़र्फ होता है। बाबा जान, अगर उन्होंने बाप होने का हक अदा नहीं किया तो मैं अपनी बेटी होने का हक अदा करना चाहती हूँ, वरना उनमें और मुझ में क्या फर्क रहेगा। मुझे फख्र है तुम पर नवाल, आज मुझे लगा मेरी तरबियत रंग लाई है, मेरी बेटी ने मुझे खुश कर दिया। आज जीती रहो बेटा, और मैं वो सब करूँगा जो तुम चाहती हो, मुनीब ने उसे प्यार से साथ लगाते हुए कहा। मुनीब ने जावेद को हॉस्पिटल एडमिट करवा दिया था, मगर डॉक्टर का कहना था कि उसका कैंसर लास्ट स्टेज को पहुंच चुका है। सो एक हफ्ते बाद ही जावेद इस दुनिया से हमेशा के लिए चला गया। जावेद ने अपने मौत से पहले कह दिया था कि उसके बेटों को उसकी मौत की खबर ना की जाए। उसका जनाजा बेटियों के घर से उठा। वो जिन बेटों के बारे में कहता था कि वो उसका सहारा बनेंगे, वो बेटे उसे आखिरी सफर में कंधा भी देने ना आए। वो गैरों के कंधों पर कब्र में उतारा गया। जिस बाप को अल्लाह ने बेटियां दी और उसने उनकी अच्छी तरबियत करके उनका अच्छी जगह निकाह कर दिया, वो जन्नत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ यूं होगा जैसे हमारे हाथ की उंगलियां एक दूसरे के करीब हैं। जावेद ने बेटियों की नाकदरी की तो अल्लाह ने उसे वो दिया जो उसकी चाहत थी, फिर उन्हीं के हाथों उसे रुस्वा किया। मुनीब ने बेटियों की कदर की तो अल्लाह उसे नवाजता ही चला गया। जिस घर में बेटियां हो वहाँ अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। बेटियां ब्याह कर भी चली जाएं तो उनका ध्यान अपने बाप की घर की तरफ ही रहता है। अगर कोई मुश्किल पेश आ जाए तो वो दुआएं करती नहीं थकती। माँ बाप की सांस से उनकी सांस जुड़ी होती है। सो बेटियों के पैदा होने पर गम ना किया करो ए लोगों, ये अल्लाह की रहमत होती है। अल्लाह की रहमत से मुंह ना मोड़ा करो। इन बेटियों के दिल कलियों की तरह नाजुक होते हैं, इन्हें मत तोड़ा करो।